बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हम टीम स्ट्रेंज, मिस्टीरियस एंड इन्फॉर्मेटिव की तरफ से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, क़यामत की मरहलावार वीडियोस के अंदर हम अब तक क़यामत की छोटी निशानियों से लेकर क़यामत के ज़हूर तक आपको सारे वाक़यात से तफसीली तौर पर आगाह कर चुके हैं। आज की वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क़यामत के बाद के हालात जब रूहें अपने जिस्मों में दाखिल होंगी। एक मुद्दत के बाद असर नौ पैदाइश का सिलसिला जब अल्लाह ताला दोबारा जारी करेंगे, जिसकी मुद्दत का अंदाज़ा और इल्म सिर्फ अल्लाह ही को है, इसके अलावा कोई नहीं जानता। आसमान, ज़मीन और फरिश्तों को पैदा करेंगे। ज़मीन इस वक्त ऐसी होगी कि इसमें इमारतों और दरख्तों और पहाड़ों और समंदरों वगैरह का निशान तक न होगा। इसके बाद जिस जिस मुकाम पर से लोगों को चाहेगा वहीं से ज़िंदा करेगा। ज़िंदा करने का तरीका ये होगा कि पहले इनकी रीढ़ की हड्डी को पैदा करेगा। ये हदीस बुखारी और सही मुस्लिम से ली गई है। इसके बाद इनके दीगर अज्जा जिस्मानी को इस हड्डी के मुत्सल रख देगा। रीढ़ की हड्डी इस हड्डी को कहते हैं जिससे तमाम जिस्म की पैदाइश शुरू होती है। तमाम अज्जा जिस्मानी को इस रीढ़ की हड्डी के साथ तरतीब देकर गोश्त पोस्ट चढ़ा कर जो सूरत मुनासिब होगी अता फरमाएंगे। जिस्मानी कालिब की तैयारी के बाद तमाम रूहें सूर में दाखिल करके हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाएंगे कि इनको पूरी ताकत से फूंक दें और खुदावंद ताला फरमाएंगे, कसम है मेरी इज़्ज़त और जलाल की, कोई रूह भी अपने ढांचे के अलावा कहीं न जाए। हुक्म इलाही सुनकर तमाम रूहें इस तरह अपने अपने जिस्मों में आ जाएंगी जिस तरह परिंदे अपने घोंसलों में जाते हैं। सूरह इसराफील में रूहों की तादाद के मुताबिक सुराख हैं, जिनमें से रूहें फूंकने पर परिंदों की तरह निकलकर अपने अपने ढांचों में दाखिल हो जाएंगी और हमेशा हमेशा के लिए इनका ताल्लुक़ जिस्मों के साथ कायम हो जाएगा और सब के सब जिंदा हो जाएंगे। इसके बाद फिर सूर फूंका जाएगा। इस बार ज़मीन फटकर लोगों को बाहर निकाल देगी। लोग गिरते पड़ते सूर की आवाज़ की तरफ दौड़ेंगे। ये सूर बैतुल मुक़द्दस के इस मुकाम पर फूंका जाएगा जहाँ सगरा मौलक है। बदनों में रूहों की आमद और दूसरे सूर के फूंकने में 40 साल का अरसा लग जाएगा। कब्रों से लोग इसी शक्ल में पैदा होंगे जिस तरह माँ के पेट से पैदा हुए थे, यानी नंगे बदन, बेखतना और बग़ैर दाढ़ी होंगे। अल्लाह ताला का इरशाद है, जैसा कि हमने इस खलकत को अव्वल मर्तबा पैदा किया है, इसी तरह दोबारा भी पैदा करेंगे। सही बुखारी और मुस्लिम में है कि लोग नंगे बदन होंगे, इनका खतना ना हुआ होगा, दाढ़ियाँ ना होंगी, सिर्फ सर के बाल और मुंह में दांत होंगे। सब के सब छोटे बड़े, गूंगे बहरे लंगड़े और कमज़ोर सब के सब दुरुस्त अज़ा वाले होंगे। सबसे पहले ज़मीन में से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठेंगे। आपके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, फिर जगह जगह से अंबिया अलैहिस्सलाम, सदीक़ैन, शुहदा और सालिहीन उठेंगे। इनके बाद मोमिनीन, फिर फासिकीन, फिर कुफ़ार, थोड़ी थोड़ी देर बाद यके बाद दीगरे बरामद होंगे। हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान होंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और दूसरे नबियों की उम्मतें अपने अपने नबियों के पास जमा हो जाएंगी। खौफ और दहशत की वजह से सबकी आंखें आसमान पर लगी होंगी। कोई शख्स किसी की शर्मगाह को ना देखेगा, अगर देखेगा तो बच्चों की तरह दिल में शहवत से खाली होगा। सही मुस्लिम में है कि जब लोग अपने मुकाम पर खड़े होंगे तो सूरज इस कदर करीब कर दिया जाएगा कि गोया बस 1 मील पर है। आसमान की तरफ से चमकने वाली बिजलियां और खौफनाक आवाज़ें सुनाई देंगी। सूरज की गर्मी की वजह से तमाम के बदनों से पसीना जारी हो जाएगा। पैगंबरों और नेक बख्त मोमिनों के तो सिर्फ तलवे तर होंगे। आम मोमिनीन के टखने, पिंडली, घुटने, जानों, कमर, सीना और गर्दन तक अमाल के मुताबिक पसीना चढ़ जाएगा। कुफ़ार मुंह और कानों से पसीने में गर्क हो जाएंगे और इससे इनको सख्त तकलीफ़ होगी। भूख प्यास की वजह से लोग लाचार मट्टी खाने लगेंगे और प्यास बुझाने की गर्ज से हौज़े कौसर की तरफ हो जाएंगे। दूसरे नबियों को भी हौज़ दिए जाएंगे, लेकिन वो अपनी लज्जत और वसत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज़े कौसर से कम होंगे। सूरज की गर्मी के अलावा भी कई हौलनाक मनाजिर होंगे। 1000 साल तक लोग इन्हीं मसाइब व मुश्किलात में मुब्तला होंगे और 7 गिरोह
ہوں گے جن کو اللہ تبارک و تعالی اپنے سائے میں جگہ نصیب فرمائیں گے۔ تمام روایت سے ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عرش کا سایہ حاصل کرنے والے لوگ 40 فرقوں پر مشتمل ہوں گے۔ صحافتہ میں ہے کہ پھر مجبور ہو کر لوگ شفاعت کی غرض سے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جا کر عرض کریں گے کہ اے ابو البشر، آپ ہی وہ شخص ہیں جنہیں خدا تعالیٰ نے اپنے دست قدرت سے پیدا کیا، فرشتوں سے سجدہ کرایا، جنت میں سکونت عطا فرمائی، اور آپ ہی وہ شخصیت ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں کے نام سکھائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو شانیں دی ہیں تو ہماری سفارش کر دیجئے تاکہ باری تعالیٰ ہمیں ان مصائب سے نجات نصیب فرمائیں۔ آپ فرمائیں گے کہ آج اللہ تعالیٰ اس قدر غضبناک ہیں کہ ایسا کبھی بھی نہ تھے اور نہ آئندہ ایسے غضبناک ہوں گے، چونکہ مجھ سے ایک زبردست غلطی ہوئی ہے۔ وہ یہ کہہ کہ اللہ نے فرمایا تھا، باوجود روکنے کے میں نے گندم کا دانہ کھا لیا تھا، تو میں اس کی پکڑ سے ڈرتا ہوں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ مجھ میں شفاعت کی طاقت بھی نہیں ہے، تو میرا مشورہ یہ ہے کہ تم حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ، اس لیے کہ وہ پہلے پیغمبر ہیں جنہیں سارے انسانوں کے طوفان نوح میں غرق ہونے کے بعد سب سے پہلے انسانوں کی ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا گیا تھا۔ تو لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور ان سے عرض کریں گے، اے نوح علیہ السلام، آپ ہی وہ پیغمبر ہیں جنہیں سب سے پہلے خدا تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرما کر اپنا شکر گزار بندہ ہونے کا لقب عنایت فرمایا، ہماری حالت زار کو دیکھ کر ہماری شفاعت فرما دیجیے۔ آپ علیہ السلام فرمائیں گے، آج اللہ تعالیٰ اتنا غصے میں ہے کہ ایسا کبھی نہ تھا، اور مجھ سے تو ایک غلطی ہو گئی ہے کہ میں نے ادب کا لحاظ نہ رکھا اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس نافرمان بیٹے کی سفارش کر دی کہ وہ غرق نہ ہو۔ میرا منہ نہیں ہے کہ سفارش کر سکوں۔ سیدنا نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی سفارش کی تھی۔ قرآن کریم میں اسے اس انداز میں بیان کیا گیا ہے، ترجمہ: اس مشکل گھڑی میں نوح علیہ السلام نے اپنے خدا کو پکارا کہ میرا بیٹا بھی تو میرے اہل میں ہے، اور تیرا وعدہ ہے جو میرے اہل کو طوفان سے بچانے کی نسبت ہے، سچا ہے اور اس کا فیصلہ تو بہتر کر سکتا ہے۔ خدا نے نوح علیہ السلام کو جواب دیا کہ وہ تیرے اہل میں سے ہرگز نہیں، کہ وہ برے افعال کر چکا ہے، تو مجھ سے ایسی بات کا سوال نہ کرنا جس کا تجھے علم نہیں ہے۔ یہ میں تجھے اس لیے سمجھاتا ہوں کہ جاہل لوگوں کی طرح سے رشتے کی محبت میں آ کر کہیں تو خدا سے دور نہ جا پڑے، یعنی خدا کو نیکی کے سوا اور کسی رشتے کی پرواہ نہیں ہے۔ یہ عذر کر کے حضرت نوح علیہ السلام سب لوگوں کو سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جانے کا مشورہ دیں گے، چنانچہ وہ فرمائیں گے کہ تم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنا خلیل بنایا ہے۔ سورہ نساء میں ہے، بس لوگ آپ کے پاس آئیں گے اور عرض کریں گے، اے ابراہیم علیہ السلام، خدا تعالیٰ نے آپ کو خلیل کا خطاب نصیب فرمایا اور آگ کو آپ کے واسطے ٹھنڈی اور سلامتی والا کر دیا اور پیغمبروں کا امام بنایا، آپ ہماری سفارش کر دیجئے تاکہ ان تکلیفوں سے رہائی مل جائے۔ آپ فرمائیں گے، پہلی بات یہ ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نہایت غصے میں ہے اور اتنا پرجلال کبھی نہیں دیکھا گیا اور نہ کبھی ایسا ہوگا، اور دوسری بات یہ ہے کہ میں 3 مرتبہ ایسی باتیں کر چکا ہوں جس میں جھوٹ کا وہم ہو سکتا ہے، تو میں اس کی پکڑ سے ڈر رہا ہوں، اس لیے مجھ میں شفاعت کی ہمت نہیں ہے۔ وہ باتیں جن کے متعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمائیں گے، ان کے بارے میں مجھے ڈر ہے کہ کہیں میری پکڑ نہ ہو جائے، وہ آگے آ رہی ہیں۔ اس حدیث کو منکرین حدیث نے اپنا نشانہ بنا کر حدیث مبارکہ کے تمام ذخائر کو غیر معتبر قرار دے دیا، حالانکہ ان واقعات میں سے 2 کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہے، اور منکرین حدیث قرآن کو ماننے کا اقرار کرتے ہیں تو جو تعویل ان دونوں آیاتوں میں کرتے ہیں وہی اس واقعے میں ہوگی جس کا ذکر حدیث میں ہے۔ اس کے علاوہ عرب لفظ کذب سے جھوٹ ہی مراد نہیں لیتے، بلکہ بظاہر خلاف واقعہ بات بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے۔ ناظرین، ان 3 واقعہ شبہات اور جوابات اور اس کے بعد آنے والے واقعات سے ہم آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر تفصیلی طور پر آگاہ کریں گے۔ ہم امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے حامی و ناصر ہوں۔ اللہ حافظ۔